मुल्क की सबसे बड़ी अदालत की मखसूस नशिस्तों से मुतल्लिक फैसले पर हुकूमत की खुलकर तनकीद, इलेक्शन कमीशन की तरदीद और फिर एक तवील प्रेस रिलीज। हुकूमत की जानिब से फैसले के खिलाफ नजरसानी दरख्वास्त। इलेक्शन एक्ट 2017 तरमीमी बिल कौमी असेंबली में पेश और आज कायमा कमेटी से मंजूरी। हुकूमत हर सूरत रिजर्व सीट से मुतल्लिक अदालती फैसले को जीरो से मल्टीप्लाई करने की कोशिशों में है। वजीर कानून ने वाजे कर दिया है कि जहां पार्लियामान को लगे कि उसके इख्तियारात में मुदाखलत हो रही है या आइन को दोबारा लिखा जा रहा है, वहां पार्लियामान कानून साजी करेगी। कानून साजी अदालत का नहीं, पार्लियामान का इख्तियार है। तहरीक इंसाफ की जानिब से हुकूमत की इस कोशिश को अंधेर नगरी चौपट राज के मुतरादिफ करार दिया जा रहा है, जहां इलेक्शन कमीशन, आलाकार और इत्तेहादी जमात पीपल्स पार्टी जमहूरियत का लबादा ओढ़कर शामिल जुर्म है। तुम अपने अमल से इस पार्लियामेंट को रबर स्टैम्प बना रहे हो। ये हुकूमत वैसी भी चंद दिनों की मेहमान, मुझे तो कोई चंद महीनों की मेहमान लग रही है। कल को आप ये कानून भी पास कर देंगे कि सुप्रीम कोर्ट को बंद कर दो। सुप्रीम कोर्ट के फैसले को रिवर्स करने की कोशिश हुकूमत कर रही है। खुदारा पाकिस्तान को चलने दें, इस निजाम को चलने दें, सुप्रीम कोर्ट के फैसले पे अमल होने दें। आज इलेक्शन एक्ट तरमीमी बिल को कायमा कमेटी में कसरत राय से मंसूल कर लिया गया है। आजाद उम्मीदवार का सियासी जमात में जाना नाकाबिले तनसीख होगा। कायमा कमेटी में पेश होने वाले बिल की तहरीक इंसाफ ने मुखालिफत की है। JUIFA ने वोटिंग में हिस्सा ही नहीं लिया और इलेक्शन कमीशन खामोश रहा है, जबकि पीपल्स पार्टी का कोई भी रुकन कमेटी में इजलास में शरीक ही नहीं हुआ। नाज़रीन, कायमा कमेटी में बिल पर वोटिंग हुई, जिसमें बिल की हमायत में 8 और मुखालिफत में 4 वोट आए। कौमी असेंबली की कायमा कमेटी बराए पार्लियामानी अमूर के चेयरमैन राना शरीफ के ज़ेर सदारत इजलास हुआ। दौरान इजलास वजीर कानून ने दलील पेश की कि पार्लियामान कानून साज इदारा है, अदालतें सिर्फ तशरीह करती हैं। इस बिल में कोई नई चीज नहीं कि जो रूल्स एक्ट आइन में मौजूद है, बिल इसी को वाजे कर रहा है। सियासी जमात की ज्वाइनिंग एक दफा होनी चाहिए, वो नाकाबिले तनसीख होगी। वजीर कानून आजम नजीर ताड़ का कहना था कि हम किसी इदारे को आइन को दोबारा तहरीर करने की इजाजत नहीं दे सकते। दौरान इजलास बिलाल अजरकियानी ने बिल से मुतल्लिक कायमा कमेटी को ब्रीफिंग दी, जिस पर अपोजिशन रुकन अली मोहम्मद खान और वजीर कानून आजम नजीर तारड़ के दरमियान तल्ख जुमलों का तबादला हुआ। अली मोहम्मद खान ने एतराज करते हुए कहा कि यह प्राइवेट मेंबर बिल है, हुकूमत का बिल नहीं है, आप वकालत नहीं कर सकते इसकी। जिस पर आजम नजीर तारड़ का रद्द अमल आया कि अगर मैं कन्विंस्ड हूं तो मैं उनकी वकालत करूंगा, आप मुझे डिक्टेट नहीं कर सकते। अली मोहम्मद खान ने कहा कि आपको भी बुलडोज करने का हक नहीं। अली मोहम्मद खान ने तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार करते हुए हमारे लोगों को उठा लिया गया कहा और मजीद बोला कि दबाव डाला जा रहा था कि पार्टी हल्फनामा जमा ना कराइए। वजीर कानून ने कहा कि आप ये पिंडोरा बॉक्स ना खोलिए, ये सब हमारे साथ भी हो चुका है। अली मोहम्मद खान ने वजीर कानून को जवाब दिया कि आपके साथ भी गलत हुआ और हमारे साथ भी। गुज़िश्ता रोज कौमी असेंबली में इलेक्शन एक्ट 2017 तरमीमी बिल पेश किया गया, जिसे स्पीकर कौमी असेंबली ने मुतल्लिका कायमा कमेटी को भिजवा दिया था। नाज़रीन, तहरीक इंसाफ की कानूनी राय यह है कि बिल कानून की शक्ल इख्तियार नहीं कर सकता। अगर कानून बन जाएगा तो इसका इतलाक भारहा मुस्तकबिल के फैसलों पर होगा, ना कि रेट्रोस्पेक्टिवली। एक तरफ जमहूरियत और पार्लियामेंट के तकद्दुस के नाम पर हुकूमत ऐवान की सबसे बड़ी जमात को मखसूस नशिस्तों से महरूम रखना चाहती है, तो दूसरी तरफ तहरीक इंसाफ की सफ़ों में सख्त कंफ्यूजन है कि एस्टैब्लिशमेंट को बराह रास्त मुज़ाकरत की पेशकश करने के बाद इल्जामात भी आयद किए जा रहे हैं। एजेंसियां तहरीक इंसाफ के कारकुनान को उठा रही हैं और तशद्दुद किया जा रहा है। इंटेलिजेंस एजेंसीज के लोगों ने वहां पे ये स्टेज ड्रामा रचाया। पंजाब पुलिस के लोगों के ऊपर एक स्टेज इनकाउंटर एक किस्म का हुआ और फायरिंग करके उल्टा पर्चा चौधरी जाज साहब के छोटे भाई हाजी इम्तियाज साहब पे किया। हमारी सोशल मीडिया टीम के नौजवान खवातीन और हमारे बच्चों को उनको उठा के तशद्दुद किया जा रहा है। इंटेलिजेंस एजेंसीज उसमें मुलव्वस है। फायरवॉल को पाकिस्तान में टेस्ट किया गया है। ये आजादी सहाफत के लिए एक खतरे की घंटी है। कोई इशू है या ISI है, IB है, फील्ड इंटेलिजेंस यूनिट है, स्पेशल ब्रांच है, इंटेलिजेंस ब्यूरो है, जो भी है, उनके लोग हमें नहीं मालूम होता कि एक जगह से उठा के वो दूसरी एजेंसी के साथ वो रख लेते हैं। क्यों रखे भाई? ये कोई गिस्टापो स्टेट बन गई है। आज ही तहरीक इंसाफ के सेक्रेटरी इतलात रऊफ हसन को दहशतगर्दी के मुकदमे में भी गिरफ्तार कर लिया गया। ATC ने उन्हें 2 रोजा जिस्मानी रिमांड पर CTD के हवाले कर दिया है, जहां समाअत इंसदाद दहशतगर्दी अदालत के जज ताहिर अब्बासी सुपरा ने की है। रऊफ हसन की जानिब से वकील अली बुखारी अदालत में पेश हुए। CTD ने रऊफ हसन के 5 दिन के जिस्मानी रिमांड की सदा कर दी। रऊफ हसन रोस्टम पर आए तो जज ने पूछा कि आपका कल मेडिकल हो गया था। इस पर उन्होंने वजाहत दी कि जो हो गया था, लेकिन मुझे मेडिकल इशू के बावजूद जेल शिफ्ट कर दिया गया। वकील अली बुखारी का कहना था कि रऊफ हसन को गुज़िश्ता रोज FIA केस में जुडिशियल रिमांड पर भेज दिया गया था। हमें ये क्लियरेंस नहीं हो रही कि CTD ने गिरफ्तार कब किया। प्रोसिक्यूटर ने कहा कि रऊफ हसन को शामिल तफ्तीश कल कर लिया गया था, मगर गिरफ्तारी आज की गई है। हुकूमत जमहूरी बाग में सियासी मिसालें क्यों रकम करना चाहती है, जो आने वाले कल में खुद सियासी जमातों के गले का तौक बन जाएंगी। तहरीक इंसाफ का एस्टैब्लिशमेंट को मुज़ाकरात की पेशकश अगर एक गैर जमहूरी फिल्म है
تو کسی سیاسی جماعت سے مخصوص نشستوں کا حق ڈنکے کی چوٹ پر چھیننا جمہوریت کے کس پہلو کی عکس بندی ہے؟ اسی حوالے سے بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ حکومت وقت کے سینئر نمائندے سینیٹ اینڈ منسٹر فار پیٹرولیم ڈاکٹر مصدق ملک موجود ہیں، اور ہمارا ساتھ دے رہے ہیں ممبر قومی اسمبلی زین قریشی صاحب. آپ دونوں کا بہت بہت شکریہ. سینیٹر صاحب، آپ سے آغاز کروں گی. پہلے تو فرمائے دیجیے گا کہ سپریم کورٹ کا آرڈر اوور رول کرنے کے لیے پارلیمنٹ کے پاس یہ پاور یا اختیار ہے کہ وہ قانون سازی کرے؟ بظاہر تاثر یہ پڑ رہا ہے کہ ایک ٹکراؤ کی فضا ہے جس میں انگریس ہو رہی ہے، اور وہ چیزیں جنہیں آئین کی تشریح ہونا چاہیے تھا وہ آئین سازی، یا جنہیں قانون کی تشریح ہونا چاہیے تھا وہ قانون سازی کے عمل میں ججمنٹس آ رہی ہیں. اس میں بہت سی ایگزامپلز ہیں، یہ تو ایک ہے. اس سے پہلے جو پنجاب میں ہوا فلور کراسنگ کے حوالے سے، بہت سے لوگوں نے اس کا تنقیدی جائزہ لیا. بہت سے لوگ جو ماہر ہیں قانون کے، انہوں نے تنقیدی جائزہ لیا کہ یہ انٹرپریٹیشن تو نہیں لگ رہی، یہ تو لگ رہا ہے کہ کسی نے ایک نئی لائن لکھ دی ہے آئین یا قانون میں. تو اس طرح کی چیزیں ہو رہی ہیں. یہ امپریشن کسی کے لیے بھی اچھا نہیں ہے، عدالتوں کے لیے بھی، عدلیہ کے وقار کے لیے بھی اچھا نہیں ہے، ہمارے لیے بھی اچھا نہیں ہے. سر 63A میں تو واقعی ری رائٹنگ آف کانسٹیٹیوشن ہوئی. وہ ہماری بدقسمتی ہے کہ وہ آج تک لگا ہوا ہے ریویو کے لیے، اس کو ابھی تک ٹائم نہیں ملا. ڈیٹیل ججمنٹ بھی نہیں آ رہی اسی طرح. بے شمار، میں تو آپ کو کہہ رہا ہوں، آپ کو دو آپ کو ہماری نظر آ جائیں گی، دو آپ کو پیپلز پارٹی کی نظر آ جائیں گی، دو پی ٹی آئی کی نظر آ جائیں گی، مگر کوئی بھی آپ کو یہ نہیں کہے گا کہ ایک سٹیبل جورسپروڈنس جس طرح ہوتی ہے کہ آرگنائز پرنسپلز کے تحت یکسوئی کے ساتھ اور یکسانیت کے ساتھ فیصلے ہوتے چلتے چلے جاتے، اس طرح کی چیزیں نہیں نظر آتی. کبھی کوئی جج جو ہے ان کو سپروائز کرنے پہ مقرر کر دیا جاتا ہے، کبھی ٹرائل شروع ہو جاتے ہیں، کبھی قانون. تو مجھے لگتا ہے کہ یہ جو ریٹیلیشن، جو پنگ پونگ جو بھی چل رہا ہے، یہ اچھا نہیں چل رہا ہے. جی مجھے لگتا ہے کہ بظاہر یہ نظر دیکھیے نا کہ دیکھیے اب مثلاً دیکھیے پشاور ایک فیصلہ کیا ای سی پی نے، مان لیجئے اچھا یا برا تھا جو ان کی پارٹی کے حوالے سے فیصلہ کیا گیا، مان لیجئے آپ کہیں کہ ہم نہیں مانتے، فیصلہ کیا، وہ پشاور ہائی کورٹ چلا گیا. پشاور ہائی کورٹ نے کہا کہ نہیں ہم تو اس فیصلے کو ختم کرتے ہیں. وہ سپریم کورٹ چلا گیا تو سپریم کورٹ نے کہہ دیا کہ ہم اس فیصلے کو ریسٹور کرتے ہیں. اب وہ جو ریسٹور ہوا فیصلہ، اس کے تحت الیکشن ہوا. اب اسی کے بعد وہ دوبارہ فیصلہ جو ہے وہ گھوم کے بومرینگ کی طرح واپس آ رہا ہے. یعنی آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ لوگوں نے ایک پارٹی کے بہاف پہ الیکشن ہی نہیں لڑا، انہوں نے آزاد امیدوار، کسی نے پارٹی کا ٹکٹ جمع نہیں کروایا، جو ایک ریکوائرمنٹ ہے. جب آپ جاتے ہیں کاغذ جمع کروانے، ہم سے بھی پوچھا جاتا ہے کہ ٹکٹ دکھائیں. کسی نے پی ٹی آئی کا ٹکٹ نہیں جمع کروایا، پروبیبلی فیصلے کی وجہ سے، مگر نہیں کروایا. جب نہیں کروایا تو وہ پی ٹی آئی کے اراکین نہیں رہے. جب وہ پی ٹی آئی کے اراکین نہیں رہے اور پھر انہوں نے سنی تحریک کو جوائن بھی کر لیا، جس کی اپنی ایک عجب داستان ہے کہ ایک ایسی پارٹی کا چناؤ جس سے کسی نے الیکشن ہی نہیں لڑا، یعنی پارلیمان میں اس کی پریزنس ہی نہیں تھی، اور پھر نہ صرف پریزنس نہیں تھی، انہوں نے کوئی لسٹ بھی نہیں جمع کروائی ہوئی تھی. اور آئین قانون سیدھے سیدھے کہتا ہے کہ آپ کو اتنے دنوں میں یہ لسٹ جمع کروانی، وہ بھی نہیں کروائی. اگر آپ اجازت اب گھوم گھما کے فیصلہ کیا آتا ہے؟ عدالت میں کیا فیصلہ گیا کہ سنی تحریک کے متعلق کچھ بتائیے کہ ان کے ان سیٹوں کا کیا ہوگا. عدالت نے کہا نہیں یہ کیا بات ہوئی، یہ تو مزہ ہی نہیں آیا. تو فیصلہ یہ آیا کہ نہیں یہ پی ٹی آئی کو ملنی چاہیے. انہوں نے کہا بھائی وہ پی ٹی آئی کا تو، وہ کہا نہیں وہ ہمارے فیصلے مس انٹرپریٹ ہو رہے ہیں. آپ فیصلے آپ خود ہی کہہ رہے ہیں مس انٹرپریٹ ہو رہے ہیں، تو آپ مجھ سے سوال پوچھ رہی ہیں، تو مجھے بتائیے میں اس کا کیا جواب دوں.